बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। इस वीडियो में हम आपको शराब में धुत लड़के लड़कियों की कराची से वायरल होने वाली वीडियो पर एहसन इकबाल की तरफ से इमरान खान और नवाज शरीफ की तस्वीर का मुवाजना करने पर बस कर पगले, अब रुलाएगा क्या। एहसन इकबाल साहब ने वो बात की, इस पर जो शहबाज गिल साहब ने जवाब दिया है, कानों से धुआं निकालने वाला जवाब है। और पीटीआई सोशल मीडिया से परेशान मरियम के सहाफ़ी सरेआम फटने पर, इस पर दिलचस्प और मालूमाती तबसरे दिखाएंगे लिफाफा फटने पर। और एहसन इकबाल की बोंगी से पहले स्क्रीन पर देखें, ये कोई मगरबी मुल्क नहीं, ना ही इंडिया, बल्कि ये जरदारी और बिलावल के ज़ेर असर कराची है, जहाँ पर डिफेंस के पोश इलाके में डांस पार्टी पर छापा मारकर पुलिस ने 250 के करीब नशे में धुत लड़के और लड़कियां बरहना हालत में पकड़ ली। याद रखें, हमारे मुल्क में ऐसी पार्टियां मामूल बन चुकी हैं, लेकिन ये पकड़े सिर्फ इसी सूरत में जाते हैं जब ऐसी पार्टी करने वाले मंथली न दें या फिर किसी भी वजह से हुकूमत और पुलिस नाराज हो जाए। अक्सर देखा गया है कि हमारे मुल्क में पुलिस किसी आम बंदे को भी पकड़ने जाए तो अक्सर पेशगी इतला मिल जाती है, लेकिन पुलिस का ये छापा इतना अचानक था कि हर तरफ चीखो पुकार थी। इस रेड की वीडियो के ज्यादातर हिस्से रेड लाइन के अंदर हैं, जो दिखाए नहीं जा सकते। याद रहे, चंद दिन पहले एक मुबैना खबर सामने आई थी कि कराची में 12 नौजवान लड़कियों को खामोशी से दफनाए जाने का इंकशाफ हुआ है। फार्म हाउस का अमला मरने वाली लड़कियों की लाशें दफना देता था कि एक फार्म हाउस में 12 नौजवान लड़कियों की पुरस्कार मौत और खुफिया तदफीन को लेकर तरह तरह की बातें गर्दिश कर रही हैं। कहानी क्या थी ये तो पता नहीं चल सका था, लेकिन छापे की ये खबर और वीडियोस इस खबर के बाद सामने आई हैं। अजमतुल्ला खान ने लिखा, सिंध हुकूमत यूरोपियन कल्चर को प्रमोट कर रही है। इस्लामी जमहूरिया पाकिस्तान में ऐसी पार्टियां मामूल बन चुकी हैं। इस पर एक सोशल मीडिया सार्फ ने कहा, ये लड़कियां कोई आम घरों की लड़कियां नहीं, लिबास देख कर ही अंदाजा लगाया जा सकता है। इस जगह आम लोगों को जाने की इजाजत भी नहीं। और हाँ, सारा गुस्सा इन्हीं पुलिस वालों पर उतरेगा। अब आ जाएं लिफाफों की हरकतों की तरफ। याद रहे, नून लीग, खास तौर पर मरियम सफदर, अगर आपको किसी पर जितनी शिद्दत से इल्जामात लगाती नजर आए, इतनी ही शिद्दत से खुद इस गुनाह में शामिल होती है। जो गैर मुल्की ताकतें होती है वो सबूत लिख के देती है। अजीब बात है भाई। अच्छा, ज्यादातर इनके इल्जामात लगाने का मकसद ही ये होता है कि जब यही इल्जाम इन पर लगे तो लोग इसे इनकी तरफ से लगाए गए इल्जामात का रद्द-ए-अमल समझें। गलीज और गंदी गालियां देने में साबका वीडियोस का रिकॉर्ड ही उठाकर देख लें। नवाज शरीफ से शुरू होकर मरियम सफदर, राना सनाउल्लाह, परवेज रशीद, तलाल चौधरी, रुहेल असगर, राना तनवीर, या फिर इनके गंदे कामों में पकड़े गए रहनुमा देख लें। आपको सिर्फ और सिर्फ मरियम सफदर के करीबी लोग ही मिलेंगे। यही वजह है कि मरियम सफदर और मरियम के लिफाफे हर वक्त यही इल्जामात सिर्फ ज़बानी इमरान खान के खिलाफ लगाते हैं। जैसे पीटीआई सोशल मीडिया से परेशान लिफाफा सहाफत में धक्के खाने वाले फखर दुरानी को ही देख लें। कहा, इमरान खान के बाकी जराइम एक तरफ, लेकिन इसने ये जो एक घटिया नस्ल परवान चढ़ाई है जिसे गालियों के सिवा कुछ आता ही नहीं, पाकिस्तान इसका खुमियाजा न जाने कब तक भुगतेगा। इसे सियासी शऊर नहीं बल्कि नस्ली बेरवा-रवी कहते हैं। इस लिफाफे ने खुद लफ्ज घटिया नस्ल इस्तेमाल किया। याद रहे, सोशल मीडिया पर किसी की नस्ल को घटिया कहना सबसे बड़ी गाली समझी जाती है। इस गाली की वजह से बड़े बड़े खिलाड़ी तक पाबंदी का सामना कर चुके हैं। साफी तारक मतीन ने जवाब दिया, काबिल रहम हालत है इन लोगों की। एक ट्वीट में कहते हैं पैसे से बनाई मकबूलियत, और दूसरे में परवान चढ़ाई नस्ल। कंफ्यूज लोग। मीर शकीलुर रहमान के हाथ से आपको जो मिलेगा अजीबो गरीब मिलेगा। अब तो इतने फारग हो चुके हैं कि अवामी शऊर की तौहीन करते हैं। डीलबाज के नौकर आम लोगों के लिए घटिया नस्ल जैसी गालियों पर उतर रहे हैं। इसकी बेहतरीन तशरीह अतर काज़मी ने की। ये क्लिप देखें। हाई कोर्ट के अंदर कि हमने मियां साहब को कुछ नहीं कहना, जो सजा याफ्ता है, लेकिन वो बंदा हमें चाहिए था, उस तरह हम पकड़ के लेके गए थे। तो एक के ऊपर सोशल मीडिया पे कोई नौजवान लिखेगा कि तुम मेरे शऊर की ऐसे तौहीन कर रहे हो, तो फिर हम कहेंगे ये हमने एक ऐसी नस्ल पैदा कर दी है, ये बड़ी बदतमीज नस्ल है। बात यह है कि फ्लो ऑफ इंफॉर्मेशन पहले एक साइड पे था। हम बैठ के टीवी पे या अखबार में जो लिख देते थे वो आवाम को कबूल करना पड़ता था। अब वैसा नहीं होगा। फखर दुरानी को उबैद भट्टी ने जवाब दिया। भुट्टो ने कहा, सूअर के बच्चे, खान अब्दुल क्यूम खान के आगे और पीछे खान लगा है। नवाज शरीफ ने कहा, कुत्ते नहलाने वाले, मुखालफिन की औरतों पर हमले, बेनजीर की जाली गंदी तस्वीरों का कारोबार, रुहेल असगर, राना तनवीर, तलाल चौधरी की माँ बहन की गालियां।
اب یہ مت کہنا کہ ان سب کو بھی عمران خان نے پروان چڑھایا۔ آپ لوگوں کا مسئلہ یہ ہوا کہ سوشل میڈیا جو ٹو وے ٹریفک ہے وہاں سے نقد جواب ملنے لگے، ورنہ بھٹو نواز شریف، رانا تنویر، روہیل اصغر کے زمانے والے آج کی نسل سے زیادہ گندے لوگ تھے جو زبانی کلامی اور خط و کتابت میں گالیاں نکالتے تھے۔ ملیحہ ہاشمی نے لکھا، عمران خان کی سوشل میڈیا پر پرزور حمایت سے ان کے مخالفین کا خائف ہونا اور طرح طرح کے الزامات عائد کرنا اس بات کی گواہی دے رہا ہے کہ سوشل میڈیا چھا گیا ہے۔ پوری پی ٹی آئی توڑ کر بھی عمران خان کی عوام میں اور سوشل میڈیا پر آسمان کو چھوتی بلندی کو یہ کوئی ڈینٹ نہ ڈال سکے۔ پاکستان کے نوجوان، بزرگ، خواتین، بچے اور باشعور لڑکے لڑکیاں یہ بازی جیت گئے۔ مزید کہا، اس سے بڑا مذاق اور کیا ہوگا کہ کوئی یہ کہے کہ لوگ سوشل میڈیا پر عمران خان کا دفاع پیسے لے کر کرتے ہیں۔ انہیں کیا پتا کہ لوگ کرپٹ عناصر کی عزت افزائی فی سبیل اللہ کرتے ہیں۔ دوسری طرف ارسطو وقت احسن اقبال نے عمران خان اور نواز شریف کی دو تصاویر شیئر کرتے ہوئے لکھا، پیشی ہے دونوں کی اسی ایک عدالت میں، گیدڑ کا جہاں اور ہے، شیر کا جہاں اور۔ مریم نواز شریف صاحبہ یہ لوگ بار بار گیدڑ کہتے ہیں، تو احسن اقبال صاحب نے وہ بات کی، اس پر جو شہباز گل صاحب نے جواب دیا ہے کانوں سے دھواں نکالنے والا جواب ہے، ٹے چھوٹی یہ نکلی ہونی تھی شلوار میں۔ انگلش میں اسے زبان کو اگر کیوٹ اور معصوم کر لیں۔ ڈاکٹر شہباز گل نے جواب دیا، لکھ دی لعنت آپ کی منافقت پر، اگر آپ والے پر رتی برابر بھی جبر ہوتا تو گندگی نکلی ہونی تھی شلوار میں، اور آپ نے اس گندگی سے بھی اعلیٰ لیڈرشپ کے قصے نکالنے تھے۔ تو عمران خان جیسا لیڈر اور شہباز گل صاحب نے تو ان کے لیے باقاعدہ وہ یہ کہتے ہیں کہ ان کے جسم کے نازک اعضاء پر کرنٹ بھی لگایا گیا، اور شوکت بسل صاحب نے گواہی دی تھی، پوری پیٹھ سرخ تھی۔ تو اگر ایک بندہ اس لیڈر کے لیے یہاں تک گیا تھا تو وہ کیوں برداشت کرے گا آپ کی اس طرح سے گالی؟ اس پر ایک سوشل میڈیا صارف نے ایک کلپ شیئر کرتے ہوئے لکھا، احسن اقبال اور پرویز رشید پہلے مجرم کو ریاضی سکھائیں، پتہ نہیں یہ اس ملک پر 35 سال سے کیسے حکومت کر رہے ہیں۔ یہ کلپ دیکھیں۔ 1990 سے لے کر آج تک کتنے سال ہو گئے؟ حساب آتا ہے یا حساب میں کمزور ہو؟ کتنے سال ہو گئے؟ 23 سال۔ 23 سال میں 15 سال میں یا تو ملک سے باہر، جسے وہ شعر کہہ رہے ہیں، وہ شعر 4 ہفتوں کے لیے گیا، 3 سال 11 مہینے 2 دن بعد واپس بھی کب آیا؟ جب عمران خان جیل میں تھا۔ سب کہتے ہیں کہ لیڈر واپس نہیں آیا، ڈیلر واپس آیا، تمام چیزیں طے کر کے آیا، عدالت کا عملہ وہاں ایئرپورٹ پر موجود، وہ سی سی پی او جسے گرفتار کرنا تھا وہاں پر سیلیوٹ ٹھوکرا ہے۔ میاں نواز شریف صاحب کی جماعت کے چہیتے والے صحافی بھی کہہ رہے ہیں کہ میاں صاحب کو لایا گیا ہے وزیر اعظم بنانے کے لیے، جیل بھیجنے کے لیے لایا نہیں گیا۔ اس سے بری میاں صاحب کے ساتھ اور کیا ہو سکتا؟ فیاض شاہ نے سکرین پر نظر آنے والی یہ تصویر شیئر کرتے ہوئے ٹویٹ کیا، یہ پہلا انوکھا خاندان ہے جو ایک ہی گھر میں رہتا ہے، ایک ساتھ کھاتا پیتا ہے، ایک ساتھ گاڑی میں نکلتا ہے، لیکن جیسے ہی کیمروں کے سامنے آتے ہیں ایسے گلے ملتے ہیں جیسے بچپن میں کمبھ کے میلے میں بچھڑے بھائی برسوں بعد مل رہے ہوں۔ ایشو یہ نہیں ہے کہ نواز شریف صاحب کو یہ ریلیف مل رہا ہے، ایشو یہ ہے کہ ہمارا نظام ننگا ہو رہا ہے اور قدم قدم پر ننگا ہو رہا ہے۔ اب نیب کو آج پھر چیف جسٹس عامر فاروق انہوں نے پھر پوچھا، پھر بتا دیں کہ آپ نواز شریف صاحب کو گرفتار کرنا چاہتے ہیں۔ نیب نے کہا کہ ہاتھ باندھ کے عرض کرنا چاہتے ہیں کہ ہم نہیں کرنا چاہتے، پاؤں جوڑ کے کرنا چاہتے ہیں، نہیں کرنا چاہتے۔ مجھے یاد آ گیا وہ فلم کا ڈائیلاگ کہ بس کر پگلے اب رلائے گا کیا۔ تو میرے خیال سے وہ اسلام آباد ہائی کورٹ بھی چاہتی ہے کہ پورا ہی ایکسپوز ہو نظام۔ اسلام آباد ہائی کورٹ کے جج صاحبان نے بھی پگلے نیب کو رلا ہی دیا۔ وہ